बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो ऐसे नाम जिन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट की तारीख में अपना नाम सुनहरी हरूफ में लिखवाया। दो ऐसे ओपनिंग बैट्समैन जिनकी आमद से ही मुखालिफ बॉलर्स के पसीने छूट जाते थे। एक तरफ चारे मिजाज बाएं हाथ के बैट्समैन आमिर सुहेल और दूसरी तरफ नरम मिजाज लेकिन खतरनाक प्लेयर सईद अनवर। इन दोनों ने पाकिस्तान क्रिकेट की तारीख में कई यादगार शराकतें कायम की और पाकिस्तान के लिए अनगिनत फतूहात की बुनियाद रखी। अगर आप चाहते हैं कि आप इनके कैरियर और इनकी मौजूदा ज़िंदगी के हालात के बारे में जान सकें तो इस वीडियो को मुकम्मल देखें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सईद अनवर, जिन्होंने अपने मुनफरद बैटिंग स्टाइल और दिलकश शॉटों से अपने शौकीन क्रिकेट के दिलों में घर किया हुआ था, और शौकीन क्रिकेट आज तक उनको उनके मुनफरद बैटिंग स्टाइल और स्टाइलिश जो वो शॉट्स खेलते थे उनकी वजह से याद करते हैं। तो सईद अनवर की अगर बात करें तो 6 सितंबर 1968 ईस्वी को कराची में पैदा हुए थे, और उन्होंने 1989 ईस्वी से लेकर 2003 तक पाकिस्तान की तरफ से टेस्ट और वनडे क्रिकेट खेली थी। सईद अनवर ने पाकिस्तान की तरफ से 55 टेस्ट मैचेस खेले थे और 247 ओडीआई मैचेस खेले थे, और उनके कैरियर का सबसे यादगार तरीन दिन या मैच वो था जब उन्होंने मई 1997 ईस्वी में शदीद गर्मी के मौसम में इंडिया के खिलाफ 194 रन की इनिंग्स खेली थी, जो उस वक्त वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट का हाईएस्ट स्कोर था, और उन्होंने उस वक्त सर वेव रिचर्ड्स का जो रिकॉर्ड था वो तोड़ा था हाईएस्ट ओडीआई रन स्कोर का। तो अब हम इनके कैरियर का अगर जायज़ा लें वन बाय वन, सबसे पहले अगर टेस्ट कैरियर का जायज़ा लें सईद अनवर साहब का, तो पाकिस्तान की तरफ से सईद अनवर ने 55 टेस्ट मैचेस में हिस्सा लिया था और 4052 रन स्कोर किए थे। उन्होंने अपना टेस्ट कैरियर 2001 में ख़त्म किया, उसके बाद वो टेस्ट मैचेस में नहीं खेले, और उनको अपने आखिरी टेस्ट में भी सेंचुरी बनाने का एजाज़ हासिल है। 45.52 उनकी एवरेज रही थी टेस्ट क्रिकेट में। 11 सेंचुरियां बनाने में वो पाकिस्तान की तरफ से कामयाब रहे थे, और 25 ने सेंचुरियां भी बनाई थी उन्होंने, और इस दौरान 188 रन नॉट आउट इंडिया के खिलाफ उनका हाईएस्ट स्कोर था जब उन्होंने बैट कैरी भी किया था 1999 ईस्वी के दौरे भारत के मौके पर। अब सईद अनवर के वनडे कैरियर का अगर आपको बताएं तो वनडे कैरियर में उनके स्टैट्स भी इम्प्रेसिव हैं। 247 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में सईद अनवर ने 8,824 रन बनाए थे। 39.21 उनकी एवरेज रही थी, और 194 रन उनका हाईएस्ट स्कोर रहा, जो कि उन्होंने इंडिया के खिलाफ चेन्नई या मद्रास के मकाम पर बनाया था, और इस मैच में उन्होंने सिंगल हैंडेडली पाकिस्तान के लिए मुनफरद अंदाज में बैटिंग करते हुए तकरीबन डबल सेंचुरी बना ही डाली थी जब वो आउट हो गए थे विकेट के पीछे एक शॉट खेलते हुए। बहरहाल सईद अनवर ने पाकिस्तान की तरफ से 20 वनडे इंटरनेशनल सेंचुरियां बनाई थी, और 63 ने सेंचुरियां भी सईद अनवर बनाने में कामयाब हुए थे। तो ये सईद भाई का इंटरनेशनल कैरियर है, टेस्ट और ओडीआई दोनों फॉर्मेट्स का हमने आपको जायज़ा पेश किया, और लोग आज भी उनको उतनी ही मोहब्बत करते हैं जितनी उनके प्लेइंग डेज में करते थे। आमिर सुहेल, जिन्होंने पाकिस्तान की तरफ से 1990 ईस्वी से लेकर 2000 ईस्वी तक ओडीआई क्रिकेट खेली, और 1992 ईस्वी से लेकर 2000 तक टेस्ट क्रिकेट भी खेली थी। आमिर सुहेल का ताल्लुक लाहौर पाकिस्तान से है। 14 सितंबर 1966 ईस्वी को वो लाहौर में पैदा हुए थे। आमिर सुहेल ने पाकिस्तान की 156 वनडे इंटरनेशनल मैचेस और 47 टेस्ट मैचेस में भी नुमाइंदगी की थी। आमिर सुहेल पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कैप्टन भी रहे, और वसीम अकरम की क़यादत में वो वाइस कैप्टन भी रहे, और पाकिस्तान की वर्ल्ड कप जीतने वाली 1992 ईस्वी की टीम का वो हिस्सा थे, और वर्ल्ड कप के दौरान उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी। आमिर सुहेल ने सईद अनवर के साथ एक यादगार ओपनिंग पेयर तश्कील दिया, और 1990 की दहाई में दोनों ने पाकिस्तान के लिए बहुत यादगार पार्टनरशिप्स बनाई थी, और पाकिस्तान की फतूहात में कलीदी किरदार अदा किया था, और इस जोड़ी के बाद पाकिस्तान को
کوئی اچھا اوپننگ پلیئر نہیں مل سکا ہے اس کے بعد۔ تو اب ہم آپ کی خدمت میں عامر سہیل کے او ڈی آئی اور ٹیسٹ کیریئر کا جائزہ پیش کرتے ہیں۔ عامر سہیل ایک لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین اور لیفٹ آرم آرتھوڈاکس بالر بھی تھے اور بہت اچھے فیلڈر بھی تھے، خاص طور پر ون ڈے کرکٹ میں وہ بہت مفید ثابت ہوتے تھے۔ عامر سہیل نے 156 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں پاکستان کی طرف سے 4780 رنز بنائے تھے، جس میں ان کا سب سے بہترین سکور 134 رنز نیوزی لینڈ کے خلاف رہا 1994 میں، اور اس میچ میں انہوں نے انضمام اللہ کے ساتھ ایک لمبی پارٹنرشپ بنائی تھی۔ عامر سہیل نے اپنے کیریئر میں 31 ففٹیاں بنائی تھیں اور 5 سینچریاں بنانے میں کامیاب رہے تھے، اور ان کی فی اننگز ایوریج 31.86 ہے۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ عامر سہیل ایک مفید بالر بھی تھے۔ اپنے 156 میچز پر مشتمل ون ڈے کیریئر میں عامر سہیل نے 85 وکٹ حاصل کیے پاکستان کی طرف سے، اور 22 رنز کے عوض 4 وکٹ ان کی ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ کی بہترین پرفارمنس رہی۔ ان کی فی وکٹ ایوریج 43.56 ہے اور 4.59 ان کا اکانومی ریٹ بھی رہا تھا۔ جبکہ اپنے ون ڈے کیریئر کے دوران انہوں نے پاکستان کی 22 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں قیادت بھی کی تھی، اور ان 22 میچز میں سے پاکستان کو 9 فتوحات انہوں نے دلائی تھی۔ یہ عامر سہیل کا او ڈی آئی کیریئر تھا۔ اب اگر ایک ان کا جائزہ ٹیسٹ کیریئر کا لیں تو عامر سہیل نے 47 ٹیسٹ میچز میں پاکستان کی نمائندگی کی تھی۔ ان 47 ٹیسٹ میچز میں 2823 رنز بنانے میں وہ کامیاب ہوئے، جس میں ان کا سب سے بہترین سکور 205 رنز تھا، جن کہ انہوں نے 1992 کے دورہ انگلینڈ پر بنایا تھا، اولڈ ٹریفرڈ مانچسٹر کے میدان پر۔ عامر سہیل نے اپنے کیریئر میں 13 ففٹیاں بنائی ٹیسٹ میچز میں اور 5 سینچریاں بنانے میں کامیاب رہے، اور ان کی ایوریج 35.28 ہے، جو تھوڑی لو سائڈ پر ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے پاکستان کے لیے بہت مفید کارنامے سر انجام دیے تھے اور مفید بیٹسمین تھے وہ اوپننگ کرتے ہوئے۔ اسی طرح سے ٹیسٹ میچز میں انہوں نے 25 وکٹ بھی حاصل کیے، جس میں ان کی بہترین پرفارمنس 54 رنز کے عوض 4 وکٹ تھی۔ 41.96 ان کی ایوریج رہی ٹیسٹ میچز میں بطور بالر، اور 2.64 کا اکانومی ریٹ رہا۔ اور ایز اے کیپٹن ان کا جو نمایاں کارنامہ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے 1998 میں پاکستان کے پہلے کپتان ہونے کا اعزاز حاصل کیا، جنہوں نے جنوبی افریقہ کو ٹیسٹ کرکٹ میں شکست دی تھی۔ تو اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ عامر سہیل اور سعید انور صرف 2 اوپنر ہی نہیں تھے، بلکہ وہ اس دور کے ہیرو تھے جب پاکستان کرکٹ کا جادو ساری دنیا پر سر چڑھ کر بولتا تھا۔ انہوں نے اپنی بہترین حکمت عملی اور بیٹنگ سے پاکستان کے لیے کارہائے نمایاں سر انجام دیے۔ عامر سہیل کی جارح مزاجی اور ان کے اگریسو بیہیویئر نے پاکستان کرکٹ میں ایک نئی روح پھونکی، اور وہ ایک بہت اچھے قائد بھی تھے، جبکہ سعید انور کی کلاس اور سٹائل نے دنیا کے بڑے بڑے پلیئرز کو اور ماہرین کرکٹ کو بہت متاثر کیا تھا۔ اگرچہ آج یہ دونوں کرکٹ کی دنیا سے دور ہیں، لیکن آج بھی یہ لاکھوں دلوں کی دھڑکن ہے، اور 1990 کی دہائی میں جو لوگ کرکٹ دیکھتے تھے تو وہ یاد کرتے ہیں کہ اس اوپننگ پلیئر نے ان کو کتنے عمدہ جو ہے لمحات عطا کیے، جن کو یاد کر کے آج بھی وہ اپنی یادیں تازہ کرتے ہیں، اور کرکٹ کے دیوانے ان کا نام سن کر ان کے عزت اور احترام سے یاد کرتے ہیں۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل سے جڑے رہیں، اور اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور ہیرو کے کارناموں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔